वसल्लम का ही फरमान है कि इंसान ने एराज करना है, मुंह फेरना है हर उस तसव्वुर से जिसमें उसका रूहानी, जिस्मानी, दुनियावी, आखिरत का कोई फायदा नहीं। अगर जिंदगी में कोई विजन नहीं है, कोई मकसद नहीं है, कोई मंजिल नहीं है, कोई मकाम की तलाश नहीं है, गुलामी कबूल की हुई है और दिल फौत हो चुका हुआ है, जिंदगी का किसी किस्म का इर्तिका कबूल ही नहीं करना, तहसीन और तजमील और तकमील का सफर ही नहीं करना, जंगें ही नहीं लेनी, जिंदगी में अपनी आप को बेहतर बनाने की जुस्तजू नहीं करनी, जिंदगी में पॉइंट ए से पॉइंट बी के लिए सफर नहीं करना, लीप ऑफ फेथ लेना ही नहीं है, इस्लाह नहीं करनी, अमर बिल मारूफ नहीं करना, नहीं अनिल मुनकर नहीं करना, बिगड़ी हुई चीज को बेहतर नहीं करना, बेहतर चीज को मजीद आसन नहीं करना, मल इस्लाम से मल ईमान और वमल ईमान से वमल एहसान के सफर के दर्जे पे चलना नहीं है। मादूम से नॉन एग्जिस्टेंस से क्वांटिटेटिव स्ट्रगल और क्वांटिटेटिव स्ट्रगल से क्वालिटेटिव स्ट्रगल में अगर नहीं जाना, ठीक है, अगर इस दायरे के साथ जिंदगी का फ्रेमवर्क नहीं बना हुआ, कर लें, आप कर सकते हैं, क्योंकि आपकी जिंदगी का कुआं इजाजत देता है आपको कि आप ये कर सकते हैं। आपके लाइफ के स्कोप्स और ऑब्जेक्टिव्स आपको अलाउ करते हैं कि आप कर सकते हैं ये। जब कुआं छोटा होगा तो जिम्मेदारियां छोटी, जब कुआं छोटा होगा तो दुश्मन छोटे और दुश्मन कम, जब कुआं छोटा होगा तो थ्रेट फैक्टर कम, जब कुआं छोटा होगा तो स्ट्रेंथ बढ़ाने की जरूरत ही नहीं है, जब कुआं मुकय्यद होगा अपनी जात बरादरी, अपने लोग और अपने वो चाय के ढाबों पे बैठ के चार और वही स्कोप है और वही करना है। कुआं छोटा है, अगर सिर्फ फर्ज नमाज ही पढ़नी है और सुन्नतें नहीं बढ़ानी है आपने और नवाफिल नहीं बढ़ाने आपने और जिक्र अस्कार नहीं बढ़ाने आपने और कुरान के हिफज को बढ़ाना नहीं आपने और इल्म को हासिल नहीं करना, उसूल फिक़ह पढ़नी नहीं है, उसूल हदीस पढ़नी नहीं है, अकीदा पढ़ना नहीं है, नाफ सर्फ पढ़नी नहीं है, बलागत अरबी ग्रामर पढ़नी नहीं है, उसके बाद आपने उसूल इस्तिंबात और उसूल इस्तदलाल और उसूल दीन और तफासिर आपने पढ़नी नहीं है। कुआं छोटा है आपका, कर सकते हैं। जब कुआं छोटा है तो आपकी अपॉर्चुनिटी हंटिंग ही कुछ नहीं है, आपकी प्रोडक्ट हंटिंग ही कोई चीज नहीं है। जब कुआं छोटा है आपका तो आपकी जो है लिमिटेशंस, टास्क ऑप्टिमाइजेशन, कस्टमाइजेशन की कोई जरूरत ही नहीं है। आप करें फिर आपने जो करना है, क्योंकि कुआं छोटा है ना। जब आपका कुआं बड़ा है, रिश्तेदारियां बड़ी हैं, ताल्लुकात देखने हैं, सोशल सर्कलिंग आपकी बड़ी है, नेटवर्किंग आपकी बड़ी है, सल्तनत बड़ी है, आपने चीजें संभालनी है, आपका विजन जो है वो आपकी जात से बड़ा है, आपकी जात आपके विजन से बड़ी नहीं है। कर सकते हैं आप, कब मना की? अगर जात बड़ी है और विजन छोटा है और कुआं छोटा है, कर ले, छोड़ दे, जाए जाया कर लें अपने आप को। लेकिन जिस दिन फिर अगर अकल के नाखून आए ना, रोना नहीं, फिर रोना नहीं कि वो आगे निकल गया, रोना नहीं कि अपॉर्चुनिटीज नहीं आ रही, रोना नहीं कि मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा, रोना नहीं कि जिस्म साथ नहीं दे रहा, रोना नहीं कि टीम मैनेजमेंट हो नहीं पा रही, रोना नहीं कि वक्त निकल गया, रोना नहीं कि कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं सीखी, ड्राफ्टिंग नहीं सीखी, मैनेजमेंट स्किल्स नहीं सीखे, रोना नहीं कि लैंग्वेजेस पे उबूर हासिल नहीं किया, पीपल्स मैनेजमेंट नहीं समझी, पॉलिटिक्स नहीं समझी, सियासत नहीं समझी, खैर शर का मुआवजा नहीं समझा, लोगों के वार के करने के तरीके नहीं समझे, मुनाफकतें नहीं समझी, अपॉर्चुनिटी के साथ रेजिलियंस और परसिवियरेंस और पेशेंस का कितना मामला होता है, किस तरह हंट करके, किस तरह फिर गार्ड डाउन कर देना, फिर एंड में गार्ड डाउन नहीं करना अपना, क्योंकि फिर तो सब मारेंगे ना। जब आप किसी के लिए थ्रेट ही नहीं और कोई आपके लिए थ्रेट नहीं है तो गार्ड डाउन होगा। जब आप थ्रेट हैं एक ग्रोइंग मार्केट के अंदर, एक ग्रोइंग सिस्टम में, आप एक आइडियोलॉजिकल आदमी है तो किसी की तो आइडियोलॉजी आपसे हिट हो रही होगी, चैलेंज हो रही होगी, कर लें फिर। आपका गार्ड डाउन कैसे हो सकता है, उनका गार्ड डाउन कैसे हो सकता है? वो अपॉर्चुनिटी कब तलाश नहीं कर रहे होंगे आपको मारने की, आप अपॉर्चुनिटी कब नहीं तलाश कर रहे होंगे अपने डिफेंस की, आप अपॉर्चुनिटी तलाश नहीं कर रहे होंगे अगले को हंट डाउन करने की। This is the jungle of carnivorous and herbivorous trying to exist together. If you want to be an herbivorous, then still your guard has to be on. And if you are a carnivorous, you have to eat the meat. How in this entire system of actualization, how in this entire system of success, इस स्ट्रगल, इस जुस्तजू, इस एहसान और कमाल के जमाल के दर्जे तक पहुंचने के लिए आप मुझे एक बात बताएं, जो रिसोर्सेज और एलिमेंट्स आज उम्मत मुस्लिमा को भी चाहिए, जाया किया है ना? बिल्कुल। ताजमहल बनाया है ना आपने, इश्कों के मॉन्यूमेंट्स खड़े किए ना आपने, लगे रहे ना फजूल बहसों के अंदर,
علم اور دانش کی میراث کو آپ نے ترک کیا ہے نا, محنت اور جستجو اور جہاد اور قتال کو ترک کیا نا, وہ بدلے آج. ان یشاء یذھبکم ویأتی بخلق جدید. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے آپ نہیں کریں گے, ہم نئے لوگوں کو لے آئیں گے. وہ کائنات تو چلتی رہے گی, آپ اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے, آپ کا فیصلہ. آپ کائنات کو اپنا رنگ نہیں دینا چاہتے, آپ کا فیصلہ. آپ اللہ سے معجزات نہیں مانگنا چاہتے, آپ کا فیصلہ. نیچرل اور سپر نیچرل کمبینیشن کے ساتھ اگر آپ کچھ کھڑا کرنا چاہتے ہیں, آپ کا فیصلہ. آپ نے اپنی روحانیت کو بوسٹ کرنا ہے وہاں تک کہ آپ کی دعائیں قبول ہوں, آپ کا فیصلہ. آپ نے چھوڑنا ہے, آپ چھوڑ دیں. اب سوال یہ ہے, زندگی کے 3 حصے ہوتے ہیں حذیفہ, ٹھیک ہے. ایک حصہ تو ہوتا ہے بچپنے کا, 2 حصوں میں سے آپ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ اگر آپ ایک میں محنت کریں گے تو ایک میں سکھ ہے, ایک میں سکھ لیں گے تو دوسرے میں محنت ہے. آپ زندگی کے بڑھاپے اور ان وقتوں کے اندر مارے کھانا چاہتے ہیں جب آپ کا جسم ساتھ نہیں دے گا, یا آپ ان وقتوں میں مار کھانا چاہتے ہیں, سیکھنا چاہتے ہیں اور فائلز کو سیکھنا چاہتے ہیں, اور ہنر اور سکل سیٹس اور مائنڈ سیٹس اور اپنے اندر کی ٹیم مینجمنٹس کو امپاور اور بوسٹ کرنا چاہتے ہیں جب آپ جوان ہیں. فیصلہ آپ کے 2 پارٹ ہیں انسان کی شخصیت کے. ایک حصہ ہے رشتہ داریاں, تعلقات, دوستیاں, فرینڈ سرکل, اپنی زندگی, فیشن, گھومنا پھرنا, ٹریولنگ, ایکسپلورنگ. زبردست. یہ سب چیزیں انسان کو خوش کرتی ہیں, یہ سب چیزیں انسان کو سکون بھی دیتی ہیں. آپ لوگوں سے بات کریں گے آپ ریلیکس ہو جائیں گے. ہم تو ایسے آئسولیٹڈ انڈیویجولز تیار کرنے کے حق میں نہیں ہے جو اینٹی سوشل ہو. مسلمان تو ویسے ہی اینٹی سوشل نہیں ہوتا. لیکن ایک مسئلہ ہے کہ آپ کو ان سے سکون ملتا ہے, آپ ریلیکس کریں, آپ حساب کتاب کریں. لیکن سب سے پہلی بات یہ کہ جن کے ساتھ آپ یہ کر رہے ہیں کل کو وہی نہیں آپ کے ساتھ ہوں گے, وہی آپ کی نان پروڈکٹیوٹی کی وجہ سے چھوڑ دیں گے آپ کو. یہ رشتے ہی آپ کو نہیں رکھیں گے اگر آپ کچھ نہیں ہوں گے. آپ کے گھر میں آپ کی عزت نہیں رہنی اگر آپ نے کچھ نہیں بنایا. یہ معاشرے کا نارم بتا رہا ہوں, اس کا قرآن حدیث سے تعلق نہیں ہے. قرآن حدیث پہ تو اگر یہ معاشرہ ہوتا تو اللہ کہتا ہے ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم, جو تقوی میں سب سے زیادہ ہے عزت و تکریم اس کو دینی ہے. میں تو آپ کے معاشرے کی بات کر رہا ہوں. آپ کے معاشرے کے اندر اگر آپ کچھ گھر میں کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے, آپ کے معاشرے کے اندر اگر آپ گھر میں کچھ کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے, آپ نے اپنا کچھ بنایا ہوا نہیں ہے, آپ نے محنتیں نہیں کی ہوئی, آپ نے علم نہیں حاصل کیا ہوا, آپ نے اپنے پر ورکنگ نہیں کی ہوئی, آپ مجھے بتا دینا سوسائٹی ایکسیپٹ کر لے گی آپ سائیڈ کک ہوں گے یا مین سٹریم ہوں گے, آپ لائم لائٹ ہوں گے یا سائیڈ ککس ہوں گے. یا تو اس معاشرے میں جینا بند کر دیں اور درویش بن کے آ جائیں مسجدوں کے اندر اور بیٹھے رہیں پھر وہاں پر ایک اپنے دینی حلقے کے اندر, اور سب سے اچھی دوستی اور سب سے اچھی رشتہ داری اور سب سے اچھا تعلق ہی حب اللہ بغض اللہ کے لیے. لیکن آپ کہتے ہیں کہ بھئی میں نے جینا بھی دنیا میں ہے, میں نے دنیا داروں میں ہی رہنا ہے, میں نے معاملات بھی انہی کے اندر رکھنے ہیں. شیخ صاحب کوئی ایسا کوئی حل بتائیں, ایسا کوئی وظیفہ بتائیں کہ میرے یہ معاملے ٹھیک ہو جائیں. یہ کیسے ٹھیک ہو جائے گا؟ دنیا تو آپ کو نہیں بخشے گی, دنیا تو آپ کو لیوریج نہیں دے گی. دنیا تو دیکھے گی بھائی کپڑے کیا پہنے ہوئے ہیں, کھانا کیا کھایا ہوا ہے, دنیا یہ مال کیا کیا ہوا ہے, وہ کیا بنایا ہوا ہے, مال کیسے کیا ہے, پروڈکٹیوٹی کیا ہے آپ کی, آپ کے تجربات کتنے, کتنی جنگیں جیتی ہیں, کتنی سلطنتیں بنائی. تو یا تو دنیا چھوڑ دیں, اور اگر دنیا کا ملحوظ خاطر رکھنا ہے تو اس کے اندر بھی آپ کو, دنیا کے اندر بھی اور دین کے اندر بھی, دونوں کے اندر ایکسیلنس تک پہنچنے کے لیے آپ کو فضول سے بہت بچ